Radio Radio Sunshine, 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 Sunshine. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रेडियो सनशाइन से बराह रास्त आप सुन रहे हैं आवाज़ आरजे ए आर खान की। आज के हमारे शाइनिंग स्टार हमारे साथ हैं, लेकिन शाइनिंग स्टार की तरफ जाने से पहले, उनका तारुफ करवाने से पहले आप सामीन से गुजारिश है कि हमारे ये प्रोग्राम आप आखिर तक देखिएगा। इंशाल्लाह आपको इस प्रोग्राम से ज़रूर मोटिवेशन मिलेगी। और जो हस्ती आज मेरे सामने है और जिनसे दू बदू आज मैं महवे गुफ्तगू हूँ, मेरी ज़बान कतन मेरा साथ नहीं दे रही, क्योंकि मेरे असातिज़ा में से हैं। उनसे सवाल पूछना और पूछते वक्त ज़बान का लड़खड़ाना, ये एक तरह से मेरा हक बनता है कि मेरी ज़बान लड़खड़ाए। लिहाजा आप सामीन को ज़रूर लिए चलूँगा अपने मेहमान की तरफ। लेकिन उससे पहले बताता चलूँ कि आप बिनाई फाउंडेशन की तरफ से रेडियो सनशाइन के प्लेटफार्म पे आवाज़ सुन रहे हैं आरजे ए आर खान की। और आज मेरे साथ मौजूद हैं इंडिया, भारत, हिंदुस्तान हमारा पड़ोसी मुल्क, वहाँ से हमारे मौज़िज़ मेहमान मेरे असातिज़ा में से हैं। आप अदब का एक मायानास नाम है। आपकी 3 कुतुब शाया हो चुकी हैं, मार्केट में लोग आपको पढ़ रहे हैं। उर्दू की खिदमत आप भारत में कर रहे हैं, हिंदी के भी आप लिखारी हैं। और आपका नाम है रमेश कुमार शर्मा और आपका तखल्लुस है साइल। मैं ताख़ीर किए बग़ैर किसी तमहीद बांधे आपको अपने मेहमान की तरफ ले जाता हूँ। साहिल साहब, आदाब अर्ज़ है जनाब। जी, बेहद शुक्रिया, आपने मदऊ किया। और बैरून मुल्क मैं ये पहली मर्तबा आ रहा। साहिल साहब, अपने पहले सवाल की तरफ चलूँगा। बताइएगा, हिंदुस्तान के किस इलाके से आपका ताल्लुक है? तालीमी सरगर्मियाँ कैसे शुरू हुई? रमेश कुमार शर्मा से साहिल का सफ़र बताइएगा। और साहिल ने मेरे ख़्याल से 3 अपने शाहकार मार्केट को दिए, क़ारीन को दिए। तो पहले तो ये बताइएगा कि रमेश कुमार से साहिल का सफ़र कैसा रहा? ओहो, रमेश कुमार शर्मा अलग है, साहिल अलग है। तो रमेश कुमार शर्मा ने तालीम ली वो नाबीना लोगों का एक बहुत बड़ा मरकज है। बहुत बचपन में बीनाई खो बैठा था, बहुत छोटी उम्र में, जब मुझे याद भी नहीं है कि मैंने कभी दोनों आंखों से देखा। तो 8 बरस का होते होते हमारे वालिद ने हमको देहरादून, उत्तर प्रदेश, जो आजकल उत्तराखंड है, वहाँ तालीम के लिए भेजा। बहुत एक माना हुआ मारूफ स्कूल है वहाँ नाबीना लोगों के लिए। वहाँ 10वीं तक इंतज़ाम था, 10वीं तक मैं वहीं पढ़ा। फिर आगे वहीं देहरादून में, चूँकि बहुत बड़ा वो एक मरकज़ है इसका, इनका नाबीना लोगों का, वहीं बहुत सारे नाबीना थे। तो उनके बीच कुछ समाजी कार्रवाइयों में मैं शामिल हो गया। तो वहाँ रहते रहते समाजी कामों में हम बहुत ज़्यादा जुटे थे। तो जी नहीं किया कि देहरादून छोड़। अब देहरादून में रहते रहते इंटरमीडिएट किया, बीए किया, मगर आगे पढ़ना भी बड़ा मौसीकी में हम जुड़े थे, वही हमारा फील्ड था काम करने का। लेकिन वहाँ कोई गुंजाइश नहीं थी आगे पढ़ने। तो हम दिल्ली यूनिवर्सिटी में आए और एमए में दाखिला किया। एमए सन 79 में पूरी हुई। इस दौरान बहुत ज़ोर से दबाव था कि कुछ ना कुछ अब करना चाहिए, कोई कमाई करनी चाहिए। तो एमफिल में दाखिला तो ले लिया, मगर दिल पे बोझ था और जोर भी था कि कहीं से कुछ काम नहीं। ये काम 1980 में मिला, जब एमफिल हमारी चल। एमफिल होते होते नौकरी मिल गई, प्रोफेसर हम हो गए नारनौल में, गवर्नमेंट कॉलेज नारनौल। और एमफिल को हमने तर्क कर दिया क्योंकि नौकरी बहुत ज़रूरी थी। ये बार बार। और उन दिनों एमए लोगों को
जिन्होंने सिर्फ MA किया हो उन्हें भी लेक्चरशिप मिलती है। बस ये काम शुरू हो गया, मुख्तलिफ कॉलेजों में जाते रहे, तबादला होता रहा। 2008 में हस्ब मामूल तरक्की मिल गई, प्रिंसिपल हो गए। फिर हमने ये एडमिनिस्ट्रेशन के काम संभाले, बहुत प्यार दिया, बहुत इज्जत दी, बहुत मान दिया। वहाँ भी मुख्तलिफ कॉलेजों में रहे और 2014 नवंबर में वहाँ से फारिग होकर अपने घर आए। तो इस तरह से रमेश कुमार का सफर रहा। अब रही साहिल की बात, तो साहिल ने शायरी की मशक तो बहुत पहले से शुरू कर दी, मगर नौकरी तलाश करने के दौरान कभी बस में जा रहे हैं, कभी रेल में, तो और लोग तो अखबार पढ़ के, रिसाले पढ़ के अपना वक्त गुजार लेते हैं। हम क्या करें? तो हमने तुकबंदी शुरू की और उनको यकजा करना शुरू किया। कुछ तुकबंदियाँ बहुत अच्छी निकली। जब हम सन 80 में आए तो वहाँ हमारे एक दोस्त हैं, नारनौल ज़माने में होते थे, वो भी वहीं प्रोफेसर थे मौसीकी में गाने के। मैं था सितार, मैं सितार में गया था, तो वहाँ उनके साथ उन तुकबंदियों को साझा, उन्हें अच्छा लगा। उन्हें कहा, वो गज़ल के माहिर हैं, तो उन्हें बहुत अच्छा लगा कि हम ठीक ठाक कह लेते हैं। बस वहाँ से वो मशक शुरू रही और होते होते कभी सूखा पड़ जाता है, बसंत आ जाता, बहार आ जाता, कभी एक साथ बहुत सारी गज़लियात हासिल हो जाती, कभी कई बरसों तक एक मिसरा जुमा। सन 95 में ब्रेल में, यानी ब्रेल जो अपनी पढ़ने लिखने की सहूलियत जिसमें हम पढ़ते हैं, उसमें छपी हुई किताब मिली दीवाने। उस दीवाने गालिब को पढ़ के अब तक किसी ने हमको कुछ उंगली पकड़ के सिखाया नहीं था। जिससे पूछिए वो या तो हम जानना नहीं जानते थे या वो सिखाना नहीं समझते थे कि कैसे समझाएं। बहरहाल वो खुद पढ़ के बहुत कुछ सीखा। तो अपना उस्ताद हम गालिब को ही मानते हैं, बहुत लोग मानते हैं, हमारी क्या खास बात है, मगर वाहिद उस्ताद। जी साहिल साहब, पहला शाहकार जब आपका मार्केट में आया और शाया हुआ, जाहिर पहली बार जब बंदा लिखने लगता है और फिर एक पूरा शाहकार तैयार करके अपने क़ारीन को देता है, तो एहसासात कुछ मुख्तलिफ ही होते हैं। साहिल ने जब पहला शाहकार लोगों के सामने रखा, तो साहिल के एहसासात क्या थे और कितनी दुश्वारियां हुई उस शाहकार को तरतीब देने में, और उसका नाम भी बताइएगा। ये पहले तो मैं अर्ज ये कर दूं कि गालिब के वज़न का तखल्लुस में कोई ढूंढ रहा, 4-5 बरस ढूंढा मगर कुछ मिला नहीं। एक तो काफिया मिलाना तो जरूरी था और एक वजन भी मिलाना जरूरी। कैसे मिलता? बड़ा सोच विचार के बाद 2004 में अचानक ख्वाब में आया साहिल। वाह, क्या बात है। तो काफिया तो नहीं मिला, गालिब कहाँ और साहिल कहाँ, मगर यूं कहें कि वजन मिल गया। और एक तरफ गालिब उस्ताद मोहतरम और एक तरफ नाचीज बंदा साहिल। अरे मेरी फितरत के मुताबिक भी ये बिल्कुल सही बैठता है, क्योंकि मेरे जी में सवाल बहुत है और मैं अपने आप को जी से मानता हूँ कि मैं बहुत फकीर। तो जिसके जी में सवालात वही साहिल होता है, और साहिल अपने आप में सवाल लिए हुए फकीर भी होता है। तो 2004 में साहिल हो गए, ये सिलसिला जारी रहा। मैं सिरसा आ गया था सन 95, तो वहाँ दोस्तों को अपनी शायरी सुनाता रहता था। कुछ दोस्तों ने कहा कि अपनी यार किताब क्यों नहीं, एक मजमुआ छपवाओ, शायरी अच्छी है। मैंने कहा भाई कैसे क्या है यार, बड़ी मुश्किल से साहब कहीं किसी कंप्यूटर वाले के पास जा पहले मैं हाथ से टाइप करता और वो ले जाके कंप्यूटर वाले के पास कहा भाई इसको आप कंप्यूटराइज करो, कंप्यूटर टाइपिंग करो। तो फिर कुछ दोस्तों के साथ बैठ के बड़ी मुश्किल से कई बरस लगा के उनको नोक पलक से ठीक ठाक किया, उनका मेकअप। फिर दोस्तों ने कहा कि हमारे यहाँ के हरियाणा हिंदी साहित्य एकेडमी, उस एकेडमी में भेजो,
شاید وہ اس کو قبول کر لیں، تو بڑے ڈرتے ڈرتے وہاں بھیجا، اور اوپر والے کی مہربانی ہوئی تو انہوں نے تعاون کے لیے قبول کیا۔ تو پہلا مجموعہ 2008 میں شائع ہوا، بڑے دھڑکتے دل سے، بڑی یوں کہیں کہ بڑی ہمت سے وہ شائع کروایا، اور دوستوں نے بہت پسند کیا۔ اس طرح سے ہم لکھے ہوئے، چھپے ہوئے، شائع ہوئے بازار میں سائی ہوئے۔ ریشمی زنجیر غالباً نام تھا آپ کے پہلے مجموعے کا۔ ہاں، بالکل بالکل، ریشمی زنجیر۔ آپ دیکھ لیے کہ اس عنوان سے ہی ایک تاثر جھلکتا ہے، اور وہ خاص تاثر یہ ہے کہ ریشم ہے اور زنجیر قید بھی ہے، ملائمیت بھی ہے۔ تو ایک شاعر کا دل بھی ایسا ہی ہوتا ہے، وہ بندھا بھی رہتا ہے مگر ملائم احساسات میں۔ آپ نے اپنے قارئین کو ریشمی زنجیر میں باندھ لیا، اور میں تو آپ کے مریدین میں سے ہوں، آپ کے چاہنے والوں اور انتہائی ادنا طالب علموں میں سے ہوں۔ ہم مکتب میں ہمیشہ آپ سے سیکھتے رہتے ہیں۔ یہ ریشمی زنجیر کے بعد ظاہر ہے بہت محبتیں آپ کو ملی ہوں گی۔ اس کے بعد جب محبتیں آئیں، لوگوں کی طرف سے ایک خوبصورت رد عمل محبت کی صورت میں ملا، تب ہمت جٹھی کہ دوسرا مجموعہ بھی آنا چاہیے، یا اس کے لیے پہلے ہی تیاری تھی؟ نہیں، اس کی کوئی تیاری نہیں تھی۔ یہ تو پہلا مجموعہ ہی بڑے ہمت کے ساتھ اور بہت ڈرتے ڈرتے بھیجا تھا، لیکن کہنا جاری رکھا تھا۔ اور پھر پرنسپل ہونے کے بعد میں آیا 2011 میں، اس میں دوسرے مجموعے میں بڑا کمال ہو گیا۔ 2 کمالات ہوئے۔ ایک تو ایک پبلیشر ہیں، انہوں نے خود پہل کی کہ یہ مجموعہ وہ چھاپیں گے۔ آدھار پرکاشن پنچکولہ ایک شہر ہے چنڈی گڑھ، جو پنجاب ہریانہ کی راجدھانی ہے، کیپٹل ہے، اس کے بالکل سٹ کے ہے۔ تو انہوں نے ریشمی زنجیر دیکھی اور کچھ نمونے اور شاعری کے دیکھے، تو وہ از خود انہوں نے یہ حکم کیا کہ وہ یہ اگلا مجموعہ میرا خود چھاپیں گے، اور انہوں نے چھاپا صاحب۔ وہ آیا ہوائیں خلاف تھیں کے نام سے۔ اب ایک شاعر ہوتا ہے، اب یہاں بھی تاثر دیکھ لیجئے کہ ایک شاعر ہوتا ہے، وہ خلاف آندھیوں کے، ہواؤں کے، معاشرے کے، جو کچھ بھی ہو رہا ہوتا ہے اس کو محسوس کرتا ہے اور اس کو درج کرتا ہے۔ اچھی بات یہ ہوئی کہ ایک تو مجموعہ یہ پبلیشر نے خود لیا، مگر بات میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ اردو والے لوگ جو ہے نا، جو خالصتاً اردو والے ہیں، وہ رسم الخط پہ بڑا زور دیتے ہیں۔ آپ اردو بولتے رہیے، کوئی فرق نہیں پڑتا، مگر اگر آپ لکھنے پہ آ گئے تو وہ اردو کا ہی رسم الخط ہونا چاہیے۔ خط اگر اردو نہیں ہے تو یہ اردو نہیں ہے وہ۔ تو پھر اس ہوائیں خلاف تھی کو منتقل کروایا اردو میں، اور منتقل ہوتے ہی ایک ادارہ ہے نیشنل کونسل فار کچھ ہے، ویسے ہی ہے اردو کے، اس میں ہے جی کچھ ہے، کوئی بڑا ادارہ ہے۔ تو اس نے وہ اس کی 50 کاپیاں خریدی۔ بڑا حوصلہ افزائی ہوئی صاحب۔ یہ دیکھو اردو میں منتقل کرنے کا یہ فرق پڑا۔ اب تک تو اردو والے گھاس نہیں ڈالتے تھے، کتاب بھی خرید رہے ہیں۔ پھر تیسرے کی تیاری تو 2 کے بعد چل نکلے نا۔ تو شاعری کوئی رکنے والا عمل نہیں ہے، بے شک ٹھہر جائے کچھ عرصے کے لیے، لیکن رکتا نہیں ہے۔ جیسے پہاڑ سے ندی نکلتی ہے، پہلے وہ جھرنا ہوتی ہے، پھر چلتی ہے، کہیں چٹانیں آ جاتی ہیں تو جھیل بن جاتی ہے، پھر جھیل اور بڑی ہو کے وہ چٹانوں کو توڑ کے آگے نکلتی ہے، پھر کہیں رکتی ہے، پھر کہیں مڑتی ہے، پھر چلتی ہے۔ اس طرح سے شاعری جو ہے سمندر تک پہنچتے پہنچتے کہیں نہیں ٹھہرتی، کہیں رکتی نہیں ہے، کچھ عرصے کے لیے ٹھہر بیٹھتی۔ یہ عمل آج بھی جاری ہے۔ تیسرا مجموعہ بھی دیا، یہ سوچا تھا آخری ہوگا، تو آخری کے طور پہ رات سے پہلے اس کا عنوان رکھا، اور یہ دیکھا کہ بس اب
رات ہونے کو ہے. چلو ایک آخری مجموعہ اور دے دیتے ہیں. مجموعہ آ گیا، رات نہ ہوئی، شاعری جاری رہی. اب شاعری ہو رہی ہے، اگلا مجموعہ آتا ہے نہیں آتا ہے، کب آتا ہے، یہ سب منحصر ہے اوپر والے. جی ساحل صاحب، ہم تو دعا کریں گے کہ یہ جو آفتاب ہے ہمارے سروں پہ ہمیشہ اسی طرح جگمگاتا رہے، اور اللہ نہ کرے کبھی ہمیں ایسی رات دیکھنے کو ملے کہ ہم ادب کا ایک ایسا ستارہ کہ جو دل بھی اس کا ایک مہتاب کی طرح ستارے کی مانند ہے، اور بلکہ آفتاب کہنا چاہیے، اور مزاج بھی. اور جس طرح میں مکتب میں دیکھتا ہوں آپ احباب کی اصلاح فرماتے ہیں، اور انتہائی خوبصورت اور ایک بالکل نرم انداز میں، یعنی ریشمی سے انداز میں جس طرح آپ اصلاح فرماتے ہیں، تو میں دل سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ آپ کا سایہ ہمارے سروں پہ سلامت رکھے. ساحل صاحب، بحیثیت ایک محروم بصارت شخص، کبھی زندگی میں مایوسی ہوئی کہ یہ کیا ہے؟ بہت مایوسی ہوتی ہے جب لوگ تعریف بہت کرتے ہیں، لیکن جب موقع پڑتا ہے تو وہ منہ پھیر جاتے. فرض کیجئے مشاعرہ کہیں ہو رہا ہے، آپ کو مدعو نہیں کریں گے کہ کون ایک بلائے اور 2 منگوائے. اخراجات کے پیچھے بڑے بھاگتے ہیں. ایک تو تب مایوسی ہوتی ہے کہ ہم سے بڑے، اب اتنی تمیز تو ہو گئی ہے نا کہ شاعری آپ سمجھتے ہیں ٹھیک، اچھی، بری، کمزور، سب سمجھتے ہیں. آپ سے بہت کمزور شاعر وہاں ہوتے ہیں اور آپ نہیں ہوتے، تب مایوسی ہوتی ہے. اور ویسے کوئی بہت زیادہ مایوسی ہوئی نہیں، چونکہ اوپر والے نے کچھ ایسا کیا ہے کہ لوگوں کو کبھی لگا ہی نہیں کہ ہمارے پاس آنکھ نہیں ہے، نظر نہیں ہے. تو ایک جب ہم پرنسپل ہو گئے تو ایک صحافی صاحب پوچھے، بھئی آپ کے پاس تو آنکھ نہیں ہے، جب آپ کو نظر نہیں آتا تو انتظامیہ کیسے سنبھالیں گے؟ اتنا بڑا کالج ہے، کیسے سنبھالیں گے؟ میں نے کہا کسی پرنسپل سے جا کے پوچھو کہ کیا وہ اکیلا کالج چلاتا ہے؟ تو میں بھی اکیلا نہیں چلاؤں گا. بھائی نظر نہیں ہے تو کیا ہوا ہے، نظریہ ہے نا، اسی سے کام چلتا ہے. واہ جی واہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے ساحل صاحب. ساحل صاحب، معذرت کے ساتھ میں نے بات کاٹی، لیکن میں چاہوں گا کہ اپنے مجموعوں میں ضرور سنائیے، میرے سامعین بھی سننا چاہیں گے اور میں خود بھی اپنی سماعتوں کو معطر کرنا چاہوں گا. دیکھیے، ایک تو یادداشت بہت کمزور ہے. اپنا پہلا شعر یا پہلی غزل جو مجھے کچھ یاد رہتی ہے وہ عرض کر دیتا ہوں. اس کے بعد میری تمنا یہ ہے کہ وہ غزل جو آج تک کسی کو نہیں سنائی، ابھی ایک دم گرم ہے، میں وہ عرض کروں آپ کے سامنے. جی ارشاد. تو پہلے تو عرض کرتا ہوں ریشمی زنجیر میں کی پہلی غزل، اور میری زندگی کی وہ غزل جسے میں نے اور سب نے غزل کہا کہ بے زبانی ہے میری ناکامیوں کی ترجمہ، پڑھ سکو تو راکھ میں لکھی ہوئی ہے داستان. واہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے. جی شکریہ. بے وفا نکلے چمن والے تو کوئی کیا کرے، بے وفا نکلے چمن والے تو کوئی کیا کرے، شاخ پہ تو محفوظ ہے، شاخ پہ تو اب بھی ہے محفوظ میرا آشیاں. واہ، بے وفا نکلے چمن والے تو کوئی کیا کرے، ہے محفوظ میرا آشیاں. شاخ پہ تو اب بھی ہے محفوظ میرا آشیاں. ٹھوکریں تکلیف تو دیتی ہیں لیکن کیا پتا، ٹھوکریں تکلیف تو دیتی ہیں لیکن کیا پتا، راہ مل جائے کوئی کب پتھروں کے درمیان. واہ واہ. ہر قدم، ہر موڑ، ہر موقع پہ جس کی چاہ تھی، ہر قدم، ہر موڑ، ہر موقع پہ جس کی چاہ تھی، ڈھونڈتا ہے وہ ہماری بے وفائی کا نشان. واہ واہ. کون دے گا اب، کون دے گا، کون دے گا اب ہماری بے وفائی، بے گناہی کا ثبوت، کون دے گا اب ہماری بے گناہی کا ثبوت، لفظ ہی تبدیل کر لیں آپ جب اپنا بیان. واہ جی واہ، کیا بات. سرخرو انسان کی پہچان ہے سائل یہی، سرخرو انسان کی پہچان ہے سائل یہی،
कौन कितने दिल भरों का खून करता है यहाँ, बेजुबान वाह। है मेरी नाकामियों की तर्जुमा, पढ़ सको तो राख में लिखी हुई है दास्तां। जी शुक्रिया। बहुत उम्दा साहिल साहब, लेकिन मैं चाहूंगा कि वो ताज़ा गज़ल जिसका आपने फरमाया वो भी ज़रूर सुनाइएगा। ये अभी हुई है, यानी अभी हो सकता है कि अधकचरी भी हो, बहुत इसमें शेर हैं, इसलिए इनको दोहराऊंगा नहीं। और मैं चाहूंगा, जी शायर को चाहिए सुनने वाले, और आज तो आप शरीके एक रेडियो वाले मिले हैं जो जाने कहाँ कहाँ सुनाएंगे। तो बहुत सारे सामीन के लिए बहुत सारे अशार कि आज ईमान भी खोकर देखा, आज ईमान भी खोकर देखा और खाते हुए ठोकर देखा। वाह। आज ईमान भी खोकर देखा और खाते हुए ठोकर देखा, मतलब एहसानी भी है। दिल में भी दर्द समो कर देखा, दिल में भी दर्द समो कर देखा, कुछ न पाया यूं भी रो कर देखा। वाह जी वाह। और दाग जलने का था कैसे जाता, दाग जलने का था कैसे जाता, अश्क से खून से धोकर देखा। वाह वाह, क्या बात है, वाह जी वाह, वाह जी वाह, वाह जी जी वाह। जी शुक्रिया शुक्रिया। उस तरफ भी है यही तारीकी, उस तरफ भी है यही तारीकी, हमने उस ओर भी होकर देखा। वाह। उस तरफ भी है यही तारीकी, हमने उस ओर भी होकर देखा, पर फिर उभर आया नई ताब लिए, फिर उभर आया नई ताब लिए, गम को सागर में डुबो कर देखा। वाह, क्या बात है, क्या ही बात है, क्या ही कहने जी। सुभान अल्लाह, और सुभान अल्लाह। जी जी बेहद शुक्रिया कि प्यार करने पे उतर आए वो, प्यार करने पे उतर आए वो, जोर तलवार से तो कर देखा, और वाह। फिर भी शीशे में वही दिखता है, फिर भी शीशे में वही दिखता है, तोड़ के यार ने तो दो कर देखा, फिर भी वाह जी शीशे में वही दिखता है, तोड़ के यार ने दो कर देखा, और कुछ समझता ही नहीं नादां है। गजल का शेर, इसको जो लोग कहते हैं ना कि गजल सिर्फ इश्किया शायरी है, तो वैसा एक शेर देखिएगा कि कुछ समझता ही नहीं नादां है, खुल के इजहार भी गो कर देखा। वाह जी वाह, क्या बात है, खुल के इजहार भी गो कर देखा। वाह जी जी। इश्क में और तो हम क्या करते, मरना आसान था सो कर देखा। वाह वाह जी वाह, वाह जी वाह, क्या बात इश्क है। में और तो हम क्या करते, मरना आसान था सो कर देखा। तो भागते जागते ख्वाबों के लिए, भागते जागते ख्वाबों के लिए, चैन की नींद न सो कर देखा। वाह जी वाह, वाह जी। भागते जागते ख्वाबों के लिए, चैन की नींद न सो कर देखा। देवता प्यार का रूठा ही रहा, देवता प्यार का रूठा ही रहा, हमसे दरकार था जो कर देखा। घेर ही लेती है तन्हाई हमें, घेर ही लेती है तन्हाई हमें, शहर की भीड़ में खो कर देखा। और साहब रोग इस दिल से निकलता ही नहीं, जो भी जिसने कहा वो कर देखा। वो कर देखा। वाह जी वाह। रोग इस दिल से निकलता ही नहीं, जो भी जिसने कहा वो कर देखा। मतलब पहला, दो मतले हैं इसमें, दो मतले थे, दो मकते भी है। पहला देखिएगा, लोग साइल के लिए कहते हैं, लोग साइल के लिए कहते हैं, तुमने बाजार में जो कर देखा। वाह जी वाह, वाह जी वाह, क्या खूबसूरत मुख्तसर मगर एक तरह से अच्छा, मजमूई बात फरमाई आपने। सुभान अल्लाह। जी जी। दूसरा मक्ता देखिएगा कि संग का संग रहा वो साइल, संग का संग रहा वो साइल, उम्र भर उसको भिगो कर देखा। संग का संग रहा वो साहिल, उम्र भर उसको भिगो कर देखा, दिल में भी दर्द समो कर देखा, कुछ न पाया यूं भी रो कर। और
جی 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 آدھا وقت. بہت بہت ہی زیادہ عمدہ. ہر شعر ایسا تھا ساحل صاحب کے اس میں کھونے کا دل کرتا تھا اور میں نے کھو کر دیکھا ہر شعر کو. جی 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 بے حد شکریہ. تو میں بھی چاہ رہا تھا کہ یہ شاعری ہمارے پاکستانی دوست بھی سنیں. مکتب اردو جب جس کے آپ اور ہم دونوں ساجھیدار ہیں وہاں تو ہم کہتے سنتے رہتے ہی ہیں, مگر چلیے اب وہاں سے باہر بھی یہ جائیں. عائم صاحب اختتامی مراحل کی طرف ہم جا رہے ہیں. دل تو نہیں کر رہا کہ اس خوبصورت بات چیت کو, اس سلسلے کو منقطع کیا جائے, لیکن آخری سوال ایک آپ سے ضرور پوچھوں گا کہ شاعری کے لیے کہتے ہیں کہ دل کا زخمی ہونا بہت ضروری ہے, اور دل کا زخمی ہونا مشروط ہے کہ آپ محبت کریں. سائل بنا تو پس منظر میں کیا کہانی تھی؟ آپ کا سوال یہ تھا کہ شاعری کے لیے کیا محبت اور ٹوٹے ہوئے دل کا ہونا ضروری ہے؟ ٹوٹے ہوئے دل کا ضروری ہے یا نہیں ہے, آپ اس طرح سے انداز لگائیں. اندازہ آپ کا ایسے ہوگا کہ اگر احساسات ہیں تو آپ کو درد بھی ہوگا. تو درد کب ہوتا ہے؟ دل کا ہونا, شکستہ دل کا ہونا. اور شکستہ دل تو تب ہوتا ہے جب اس میں احساس ہوتے ہیں. تو احساس, شکستہ دل اور دل, یہ تینوں جب ایک جگہ ملتے ہیں تو شاعری کی بنیاد پڑتی ہے. اس کے بنا شاعری نہیں ہوتی. اور اس کے لیے شاعری کے لیے پھر اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں, مگر بنیادی چیز ہے کہ دل ہو, احساس ہو. اور وہ احساسات تو محبت بھی ہوتی ہے, درد بھی ہوتا ہے, آپ پریشان بھی ہوتے ہیں معاشرے کے حالات دیکھ کے, اور آپ دوسروں کے جذبات بھی کچلے جاتے ہوئے پاتے ہیں تو آپ کو درد ہوتا ہے. پھر آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں. سب میں سیاسی ہونا لکھا نہیں ہوتا, ممکن نہیں ہوتا کہ سب معاشرے کو بدل سکیں. اپنے تئیں جو کچھ آپ دنیا کو کہنا چاہتے ہیں وہ پھر آپ شاعری کے ذریعے. شاعری بنیادی طور پہ ٹوٹے ہوئے دل کا ترجمہ. واہ جی واہ. ساحل صاحب میں آپ کا بے حد متشکر و ممنون ہوں. آپ نے اپنے انتہائی قیمتی وقت میں سے ہمیں لمحات دیے. یہ لمحات میرے لیے تو موتیوں کے مانند ہیں. ہر لمحے سے میں نے بہت کچھ سیکھا, بہت کچھ یوں سمجھیں کہ سمیٹا. اس کے علاوہ میں اپنی پوری ٹیم بینائی فاؤنڈیشن اور پورے پاکستان کی طرف سے آپ کا متشکر و ممنون ہوں کہ آج آپ نے ہمیں اتنا وقت دیا اور ہمیں یہ اہمیت دی, ہمیں یہ شرف بخشا. آپ کا بہت شکریہ. میں چاہوں گا کہ آخر میں آپ ہمارے پاکستانی اور ہندوستانی نوجوانوں کے لیے کچھ ایسا ترغیبی جملہ ضرور کہیے گا کہ جو لوگ زندگیوں سے مایوس ہو چکے ہیں, جو لوگ کہتے ہیں کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا, ان کے لیے ساحل کا کیا پیغام ہے؟ دیکھیے, سب سے پہلے تو میں یہ عرض کروں کہ چھوٹی سی بات, پروفیسر رہ چکا ہوں نا تو بڑی بات کرنے کی عادت ہے. پھر بھی کوشش کروں گا کیونکہ آپ ریڈیو پہ ہیں اور محدود وقت ہوتا ہے ہر کام کا. عرض یہ کروں گا کہ آپ نے ہم کو یہاں مدعو کیا, موقع دیا بات کرنے کا, اور ہندو پاک میں یہ بات جائے گی تو وہاں آپ نے ہمیں متعارف کرنا ہے. ورنہ کون جانتا ہے ساحل کو, گلیوں میں گھومتا پھرتا ہے, کونے میں بیٹھا رہتا ہے. ارے سر, ساحل کو اگر کوئی نہیں جانتا تو میرے خیال سے وہ خود کو نہیں جانتا ہوگا جو ساحل کو نہیں جانتا. اب دیکھیں کہ ہم یوتھ کے لیے تو صاف سی بات ہے, جہاں اوپر والے نے ہم کو رکھا ہے اس سے بہتر جگہ ہمارے لیے تھی نہیں. ایک ہمارے ایم پی دوست ہیں, یار آپ تو کمال کرتے ہیں, اور اگر آپ کی بینائی ہوتی تو آپ تو آسمان میں چھید کر دیتے. میں نے کہا نہیں بھائی ایسا نہیں ہوتا. اب میرا جو جینے کا طریقہ ہے اگر میرا یہی رہتا, میں ایسے ہی غصے والا ہوتا اور ایسے ہی میں ہر چیز کے خلاف, زور زبردستی کے خلاف, اور تمام جو دنیا میں گڑبڑیاں ہو رہی ہیں ان کے خلاف ایسے ہی آواز اٹھاتا تو کہیں نہ کہیں دھر لیا جاتا. اور آج میں تہاڑ میں, تو اچھا ہے کہ میں نابینا ہوں اور میری فیلڈ ایک ایسی ہے جہاں پر مجھے کوئی توڑ پھوڑ کا کام نہیں کرنا. تو میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ جہاں ہم ہیں اس سے بہتر ہمارے لیے کوئی جگہ ہے نہیں.
बस इसी जगह में हमें अपनी कारकर्दगी को जिस भी हम शोबे में हैं, पढ़ने में हैं, तो हम बेहतरीन होने की उसी शोबे में कोशिश करें। जो मौके, जो सहूलियात हमें मिली हुई है, उनका बेहतरीन हम फ़ायदा उठाएं और ये ना सोचें कि हम कमज़ोर हैं। भाई हमसे भी बहुत ज़्यादा लोग कमज़ोर हैं, मगर वो भी आगे बढ़ते हैं। तो कभी ये नहीं सोचना चाहिए कि हम अगर देख नहीं सकते तो हम कुछ नहीं कर सकते। अपनी बाकी सलाहियत हैं, सुनने की, बोलने की, छूने की, महसूस करने की, पढ़ने लिखने, इन सब की ये जो सलाहियत, इन सब को आप पैना कीजिए कि लोग आपको पहचाने। अगर आप आम रह जाएंगे तो कोई नहीं पहचाने, क्योंकि अगर नाबीना शख्स खास भी हो जाए, कोई नाबीना अगर खास भी हो जाए तो उसे आम से कम तवज्जो और आम से कम मकबूलियत हासिल होती है। अगर होती है तो सिर्फ यही होती है, ये बार बार यही कहा जाता है, देखो आंख नहीं होने पे भी ये कैसा कर रहे हैं, यानी आंख बीच में जरूर डाल दी जाए। तो अगर आम होंगे तो कौन आपकी तरफ? खास बनिए, खास बनने की हर जगत लड़ाइए, हर कोशिश कीजिए, हर जिद्दोजहद में हमेशा आगे से आगे। जी बहुत शुक्रिया साहिल साहब, आपसे बात करके, आपको सुन के बहुत अच्छा लगा। मैं उम्मीद करता हूँ मेरे सामीन भी ज़रूर महसूस भी होंगे और बहुत कुछ सीखेंगे। मैं एक बार फिर अपनी जानिब से, अपनी पूरी टीम की जानिब से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। और सामीन आपके लिए है कि आज का मेरा शो अगर आपने पूरा सुना है तो यकीन कीजिए कि आपने वो पा लिया है कि जिसको हम गोहर नायाब कह सकते हैं। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे इंशाल्लाह किसी नए प्रोग्राम में, किसी नए शाइनिंग स्टार के साथ। अल्लाह निगहबान।